बिलाखिर हिंदुस्तान ने पाकिस्तान में फसादात करवाने के लिए फैसला कर लिया है कि पाकिस्तान में कौम परस्तों और लिसानी जमातों से राब्ता कायम किया जाए ताकि पाकिस्तान भर में सियासी जमातों के जरिए से जो मुल्क में बगावत करने की कोशिश की जा रही थी इसका मुतबादिल लाया जा सके। याद रहे कि MKM के बानी अल्ताफ हुसैन जिस पर पाकिस्तान के खिलाफ तकरीर करने पर पाबंदी लगाई गई थी, उसी वक्त से ही भारत ने फैसला कर लिया था कि उसकी पादाश में कराची में फसादात करवाए जाएंगे। लेकिन गुमनाम हीरोज की बर्वक्त कार्रवाई के जरिए भारत की ये साजिश भी नाकाम बना दी गई थी। इसी तरह भारत के रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल अता हसनैन ने भारतीय हुकूमत के हवाले से ये इंकशाफ किया है कि इस वक्त भारतीय हुकूमत पाकिस्तान में कौम परस्तों के साथ राब्ते कर रही है। खास तौर पर अल्ताफ हुसैन जैसे एलिमेंट से राब्ते कायम किए जा रहे हैं और इस सिलसिले में कुछ सियासी जमातों को अहम पैगामात दिए जा चुके हैं। वो कौन से पैगामात हैं जो भारतीय एजेंसियों की जानिब से सियासी जमातों को दिए जा रहे हैं? मजीद डिस्कस करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाजरीन कराम, भारत जिसने कभी भी पाकिस्तान के वजूद को दिल से तस्लीम नहीं किया, यही वजह है कि ये दुश्मनी की आग जो 70 सालों से जारी है वो अब यहाँ तक पहुँच चुकी है कि अभी हाल ही में भारत के रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल अता हसनैन ने इंकशाफ किया है कि भारतीय हुकूमत इस वक्त इस चीज पर काम कर रही है कि कैसे पाकिस्तान में कौम परस्तों को इकट्ठा करके बगावत पर उकसाया जाए और इस सिलसिले में अल्ताफ हुसैन से राब्ता कर लिया गया है ताकि कराची के हालात को खराब करवाया जा सके। ये एक बहुत बड़ी साजिश है। अगर इसका बगौर जायजा लिया जाए तो हमें नजर आता है कि कराची जिसके समंदर से तेल और गैस की बहुत बड़ी दरियाफ्त होने वाली है, दुश्मन किसी भी हाल में नहीं चाहता कि पाकिस्तान तेल और गैस की दौलत से मालामाल हो, क्योंकि अगर पाकिस्तान तेल और गैस की दौलत से मालामाल हो गया तो पाकिस्तान किसी की मदद के बगैर गैर मुअय्यना मुद्दत तक जंग लड़ने की सलाहियत हासिल कर लेगा। जैसा कि माजी में दिफाई तज्जियाकार बताते आए हैं कि अगर जंग होती है तो भारत के पास इतने दिनों का तेल मौजूद है और पाकिस्तान के पास इतने दिनों का, यानी हर मुल्क के पास तेल का इजाफी स्टॉक होता है ताकि जंग छिड़ने की सूरत में वो मुल्क अपने इजाफी तेल के जखीरे को काम में ला सके। अगर पाकिस्तान तेल और गैस में खुद कफील हो गया तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये भारत के लिए कितना परेशान कुन साबित हो सकता है। पाकिस्तान का तवानाई में खुद कफील होना दुश्मनों के लिए मौत से कम नहीं है। यही वजह है कि जिन मुमालिक के पास तेल और गैस की दौलत है उनको ना तो बड़ी फौज रखने की इजाजत है और ना ही न्यूक्लियर वेपन रखने की इजाजत है, क्योंकि जिस दिन उनके पास बड़ी फौज और न्यूक्लियर वेपन आ गया तो ये लोग दुनिया को फतह कर लेंगे। इस वक्त रूस के पास एडवांस मिलिट्री और न्यूक्लियर वेपन है, इसी तरह तेल की दौलत से भी मालामाल है। यही वजह है कि अमेरिका और रूस में कई साल से सर्द जंग जारी है और अब चाइना ने इतना तेल जखीरा कर लिया है कि अमेरिका की सालाना दिफाई रिपोर्ट में रूस और चाइना को सबसे बड़ा खतरा तस्लीम किया गया है। यही वजह है कि अमेरिका कभी सोच भी नहीं सकता कि वो रूस से पंगा ले, लेकिन रूस की कमजोरी ये है कि उसके पास जरखेज जमीन नहीं है। उसको खाने पीने की चीजें बाहर से इंपोर्ट करनी पड़ती हैं, यानी अपनी ग़िज़ाई जरूरियात पूरी करने के लिए दूसरे मुमालिक पर इन्हिसार करना पड़ता है। इसीलिए रूस कोई बड़ा एडवेंचर करने की पोजीशन में नहीं है। इसलिए कि अगर दुनिया ने रूस पर पाबंदी लगा दी तो रूस गंदुम और चावल और दीगर ग़िज़ाई जरूरियात कहां से लेगा? इसी तरह रूस के पास गर्म पानियों का समंदर नहीं है। आधे रूस में बर्फ ही बर्फ रहती है, जिसकी वजह से वो इलाके नाकाबिल इस्तेमाल हैं। इसी वजह से रूस चाहता था कि वो अफगानिस्तान पर कब्जा करके बलूचिस्तान के गर्म पानियों तक रसाई हासिल कर ले, लेकिन रूस को शिकस्त से दोचार होना पड़ा। अब सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जो हर लिहाज से, खास तौर पर दिफाई और ग़िज़ाई लिहाज से खुद कफील है। अब तक जिस चीज की कमी महसूस की जा रही थी वो थी तवानाई। अगर पाकिस्तान तेल और गैस में खुद कफील हो जाता है तो पाकिस्तान की तवानाई का मसला हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाता है और फिर पाकिस्तान को दुनिया का ताकतवर तरीन मुल्क बनने से कोई नहीं रोक सकेगा। इसी तरह पाकिस्तान कई मुमालिक के साथ लंबे अरसे तक जंग लड़ने की पोजीशन में आ जाएगा और नतीजतन पाकिस्तान नाकाबिल शिकस्त मुल्क बन जाएगा। इसीलिए पाकिस्तान के दुश्मन मुमालिक इस वक्त इसी कोशिश में लगे हुए हैं कि पाकिस्तान के साहिली इलाकों, खास तौर पर कराची और गवादर के हालात खराब करवाए जाएं, क्योंकि कराची के साहिल से तेल और गैस की दरियाफ्तों का सिलसिला जारी है। दूसरी तरफ गवादर आलमी तिजारती मरकज बनने जा रहा है और गुज़िश्ता दिन वजीर आज़म इमरान खान ने गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का इफ्तिताह किया है, क्योंकि गवादर में बैनुल अक़वामी इन्वेस्टमेंट आ रही है और
ایشیا اور مڈل ایسٹ کا سب سے بڑا تجارتی مرکز بننے جا رہا ہے۔ اسی طرح سعودی عرب $20 بلین کی سرمایہ کاری سے گوادر میں آئل ریفائنری لگانے جا رہا ہے، جس میں پاکستان سے نکلنے والے تیل کو ریفائن کیا جائے گا اور یہاں سے چائنا اور دنیا میں تیل کی ایکسپورٹ ہوگی۔ لیکن دشمن ملک نے پاکستان میں شورش برپا کرنے کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑی اور ہمیشہ اس کی یہی خواہش رہی کہ پاکستان میں بدامنی پھیلا کر سرمایہ کاری کو متاثر کیا جائے۔ کلبھوشن یادو نیٹ ورک کے پکڑے جانے کے بعد بھارت نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اب وہ پاکستان میں پائی جانے والی فالٹ لائنز کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر کے پاکستان کو عدم استحکام سے دوچار کرے گا۔ یہی وجہ ہے کہ پچھلے سال مارچ 2018 میں بھارتی وزیر نے کہا تھا کہ ہم پاکستان میں فرقہ واریت اور لسانیت و قومیت کو ہوا دیں گے، جس کے نتیجے میں مختلف قوموں کو پاکستان کے خلاف بغاوت پر اکسایا جائے گا، جس کے فوراً بعد پی ٹی ایم یعنی پشتون تحفظ موومنٹ کا قیام عمل میں آیا تھا۔ اس کے بعد الطاف حسین کو ٹاسک دیا گیا کہ وہ سوشل میڈیا کے ذریعے کراچی میں کارکنان کو بغاوت پر اکسائے، لیکن الطاف حسین چیختا رہ گیا، لیکن اس کی بات کسی نے نہیں مانی اور وزیر اعظم عمران خان نے کراچی کے لیے 162 ارب روپے کے ترقیاتی پیکج کا جو اعلان کیا ہے، اس سے بھارت کی کراچی میں لسانی فسادات کروانے کی سازش خاک میں مل چکی ہے۔ پھر نواز شریف کی نااہلی کے بعد نون لیگ کی قیادت سے رابطہ کیا گیا تو نواز شریف اور مریم نواز نے اس کو گولڈن اپرچونٹی سمجھتے ہوئے ریاستی اداروں کے خلاف بھارتی زبان استعمال کرنا شروع کر دی اور نواز شریف نے اتنی حدیں کراس کر لی کہ اس نے ممبئی حملے کا الزام بھی پاکستان پر لگا دیا۔ اس کے بعد مریم نواز نے سوشل میڈیا کے ذریعے سے پاک فوج اور ریاست پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا مہم چلائی اور اس مقصد کے لیے کروڑوں روپے سوشل میڈیا پر لگائے گئے۔ مختلف لوگوں کو کرائے پر خریدا کیا، جن کا کام یہ تھا کہ صبح سے شام تک ٹویٹر اور فیس بک پر نون لیگ کی حمایت میں پوسٹیں شیئر کرتے اور فوج کے خلاف پوسٹیں کر کے پروپیگنڈا کرتے اور اس کام کے لیے ہزاروں فیک اکاؤنٹس بنا کر فوج کے خلاف گندے ترین پروپیگنڈے کیے گئے۔ لیکن ان کی تمام تر سازشوں کے باوجود ریاست پاکستان سرخرو ہوئی اور ان کی تمام تر سازشیں ناکام ہوئیں۔ اس کے بعد پیپلز پارٹی کی قیادت پر احتساب کا ڈنڈا چلایا گیا تو انہوں نے بھی وہی زبان بولنا شروع کر دی جو دشمن ملک بھارت کہلوانا چاہتا تھا۔ اور پھر جب نیب میں آصف زرداری اور بلاول کو طلب کیا گیا تو ان دونوں نے پاکستان میں بغاوت کروانے کی کوشش کی اور پھر ان لوگوں نے پی ٹی ایم، اے این پی اور پشتون عوامی ملی پارٹی سے رابطہ کیا تاکہ سب مل کر سڑکوں پر نکل آئیں، لیکن اسفندیار ولی نے تو یہ تک کہہ دیا تھا کہ اس عمر میں میرا جوتے کھانے کا موڈ نہیں اور یہ منصوبہ بھی کھٹائی میں پڑ گیا۔ اس کے بعد آصف زرداری اور بلاول کو بھارتی لابی کی جانب سے پیغام دیا گیا کہ تم ڈٹے رہو، ہم تمہارے ساتھ ہیں، تمہارے خلاف جتنے بھی کرپشن کے چارجز ہیں تم نے ان میں سے کسی سوال کا جواب نہیں دینا، بس یہی کہتے رہنا کہ پاکستان دہشت گردوں کے خلاف کیوں کارروائی نہیں کر رہا۔ اور پھر آپ نے دیکھا کہ بلاول پاکستان کے خلاف ہرزہ سرائیاں کرتا پھر رہا ہے۔ بلاول کو یہ نہیں معلوم کہ وہ کتنی خطرناک اور سنگین غداری کر رہا ہے اور اس کا انجام کیا ہو سکتا ہے۔ بھارتی لابی کی یہ خواہش ہے کہ کوئی شخص بلاول کو اس کی غداری پر پھڑکا دے اور پھر حالات اسی طرح خراب ہوں جیسے بے نظیر کے قتل کے وقت تھے، لیکن ریاستی ادارے ان تمام سازشوں سے باخبر ہیں اور ان کی ایک ایک حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ اور آپ سب بے فکر رہیں، پاکستان کی پوزیشن اتنی مضبوط ہو چکی ہے کہ بلاول اور زرداری جیسے ہزاروں لوگ بھی الٹا لٹک جائیں لیکن پاکستان کو کچھ نہیں ہونے والا۔ اسی طرح بلاول اور زرداری کی ناکامی کے بعد بھارت کا تیسرا پلان یہ ہے کہ لسانی اور قوم پرست تنظیموں سے رابطہ کیا جائے اور اس سلسلے میں الطاف حسین سے، پی ٹی ایم سے، اے این پی اور محمود خان اچکزئی اور سندھی قوم پرستوں سے رابطے کیے جا رہے ہیں، لیکن پاکستانی قوم بالکل بے فکر رہے۔ پاکستان کے ریاستی ادارے پوری طرح الرٹ ہیں۔ ریاستی اداروں نے ان کو نیست و نابود کرنے کا پورا پلان تیار کر لیا ہے۔ یہ چاہے جتنی بھی سازشیں کر لیں، ریاست نے ان سب کو نیست و نابود کر کے رکھ دینا ہے۔ یہ پاکستان کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتے اور انشاءاللہ ان کی تمام تر سازشیں خاک میں مل کر رہ جائیں گی۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ ویڈیو کو لائک کر کے شیئر ضرور کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔